अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त किस्म की अपडेट्स हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म की ख़बरें। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू, जिसके चर्चे ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि भारत में भी हैं। भारत के बड़े बड़े स्टार्स जो हैं वैसे भी हमारे ड्रामों के दीवाने हैं, लेकिन इस ड्रामे में हमारे हीरो के ऐसे लोग दीवाने हो रहे हैं कि वहाँ की बड़ी बड़ी स्टार्स कहती हैं कि भाई मैं तो मर मिटी हूँ बिलाल अब्बास पर। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की तारीफ़ करते हुए शहनाज गिल, जो कि बिग बॉस से उन्होंने शोहरत भी पाई और उसके बाद सिद्धार्थ शुक्ला के साथ इनकी केमिस्ट्री को भी बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। बहुत हिट कपल था, लोग इनको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। खैर, सिद्धार्थ फिर उनकी डेथ हो गई और उसके बाद जो है शहनाज गिल अकेली रह गई। खैर, अब अकेली हो या ना हो, लेकिन वो ये कहती हैं कि मैंने जब ये पाकिस्तानी ड्रामा देखा मेरी ज़िंदगी है तू, और इसमें मैंने हीरो यानी कि बिलाल अब्बास की एक्टिंग देखी, तो यकीन जानो मेरा तो दिल ऐसा कर रहा है कि मैं कब जाकर बिलाल अब्बास से मिलूंगी। ठीक है, बिलाल अब्बास से उनको शायद मोहब्बत हो गई है, क्योंकि वो कहती हैं कि अगर आगे चलकर इसको हीरोइन ना मिली या इसको कोई दुख मिला तो ये मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। मतलब बात करने के अंदाज से ऐसे लग रहा था कि भाई भारत में रहते हुए पाकिस्तानी ड्रामे की तारीफ और तारीफ के साथ साथ अपना क्रश जो है वो शो करते हुए कि बिलाल अब्बास करते करते यूं भाई बड़ी हैरत हो रही थी ना कि भारत में रहते हुए ये बातें हो रही हैं। अब आप लोगों ने अगर ये ड्रामा देखा है, मैंने उनका वो ड्रामा देखा था, हमेशा भूल जाता हूँ, लेकिन ड्रामा तो देखा था भाई, जाने तमन्ना। आप बताओ यार क्या नाम था ड्रामे का? आप लोग, मुझे याद आ गया, इश्क मुर्शिद। तो तुसी फिर कहना है कि सुमैर भाई तुसी भूल जाते हो यार। मैं भूलता हूँ तो आप लोग देखते हैं और फिर साथ साथ याद करवाते हैं ना। बड़ा ज़बरदस्त ड्रामा था और उसमें उनकी जो एक्टिंग थी वो बड़ी कमाल की थी। वो तो अलग बात है ना कि वो डायरेक्टर ने उसको ड्रैग किया, लटकाता रहा, लेकिन बड़ा मज़ेदार यार, आउटस्टैंडिंग। दुरेफिशा भी अच्छी लग रही थी। हमेशा दुरेफिशा कहती होंगी कि मेरी तारीफ़ नहीं करता। क्यों नहीं करता? आप बहुत खूबसूरत हैं, बहुत प्यारी हैं, थोड़ी एक्टिंग भी बड़ी अच्छी है। हाँ, लेकिन सुना है ड्रामा सीरियल सावल यार पिया में आपकी एक्टिंग लोगों को अच्छी नहीं लग रही। क्या वजह है? क्या आपको क्या लगता है, वाकई अच्छी नहीं लग रही या किसी की फैलाई हुई कोई साजिश है? इसके बारे में आप ही मुझे बताइएगा। खैर, चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं इमाद वसीम के बारे में। इमाद वसीम की डाइवोर्स हो गई है। दुख की बात है, क्योंकि जब भी किसी का घर टूटता है तो मुझे बड़ा दुख होता है, क्योंकि बहुत कम लोग होंगे, वैसे जितने बड़े स्टार्स होते हैं ना, इनके घर टूटते हैं तो इनको मैं इतना ज़्यादा दुखी नहीं देखता, चाहे इनके बच्चे भी हों, क्योंकि इनका फोकस अपने कैरियर पर होता है। कैरियर होगा तो बाकी सब कुछ होगा, शादियां भी हो जाएंगी, बच्चे भी हो जाएंगे। लेकिन हम जैसे लोग, मैं अपनी ज़ाती अगर बात करूं, मैं इस चीज़ से बहुत डरता हूँ, क्योंकि मैं अपने बच्चों से बहुत प्यार करता हूँ। खैर, अल्लाह ताला कभी भी किसी का घर ना तोड़े, क्योंकि जो मियाँ बीवी आपस में प्यार करते होते हैं उनका घर टूटता है तो उन पर क्या बीतती होगी ये तो वही जानते होंगे। खैर, काफ़ी अरसे से इनकी सेपरेशन चल रही थी अपनी बीवी के साथ। बीवी का कहना था कि वो अपने अफेयर में इतने गुम हैं कि उनको ना तो मेरी प्रेगनेंसी का पता था, ना उनको ये पता था कि बच्ची पैदा हो गई है। हालांकि इतना तक बच्ची करती रही, वॉइस मैसेजेस करती रही कि भाई बाबा मुझे अब बहुत याद आ रहे हैं, आ जाए, आई मिस यू, और इस तरह के मैसेजेस। खैर, इनके 3 बच्चे हैं। इनकी जो बड़ी बेटी है वो असल में 3-4 साल की है, और जब भी पैदा हुई थी वो 5-6 माह की है। ठीक है, जो बड़ी बेटी है वो अक्सर अपने बाबा के लिए मैसेजेस करती रही, लेकिन इनकी जो वाइफ है उन्होंने ये कहा कि भाई इन्होंने बिल्कुल कोई रिप्लाई नहीं किया, कोई बात नहीं की। और जब मुझे ये कंफर्म हो गया कि इनकी ज़िंदगी में तीसरा कोई आ चुका है और वो इनको पसंद करते हैं, उनसे शादी भी करना चाहते हैं, ये कर लिया है, तब मैंने ये फैसला कर लिया कि अब मैं इनके साथ नहीं रहूँगी। ठीक है, लेकिन इमाद वसीम ने कहा कि जो भी मेरा नाम लेगा या मेरे पर कोई कीचड़ उछालेगा तो मैं पहले बता दूँ कि मैं उस पर लीगल नोटिस भेजूँगा और उसको मैं अदालत में घसीटूँगा। अब ये दोनों जो हैं, इमाद वसीम और जो उनकी वाइफ है, वो कहती हैं कि मेरे पास बहुत कुछ है, मैं जो दुनिया को बताना चाहती हूँ, दिखाना चाहती हूँ। और मैं तो यही कह सकता हूँ कि ज़ाहिर है जो दोनों साथ रहते हैं उन दोनों को बेहतर पता होता है, लेकिन जब लड़ाई हो गई, बात ख़त्म हो गई, तो फिर सोशल मीडिया पर ला कर एक दूसरे को गंदा करने की क्या ज़रूरत है?
ٹھیک ہے آپ کا راستہ الگ میرا راستہ الگ. ثانیہ مرزا کو دیکھ لیں آج تک وہ نہیں بولی. ثانیہ مرزا نے ایک بات بھی نہیں کی, بالکل الگ ہو گئے دونوں, اپنے کام پر لگ گئے. دکھ تو ہوگا کہیں نہ کہیں, تکلیف تو ہوتی ہوگی, لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جلدی سے موو آن کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, یہی کہتے ہیں جی ہاں موو آن, بھائی چھوڑو اگلے کو دیکھو. خیر اس میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے وہ آپ لوگ ضرور بتائیے گا. میں تو یہی کہوں گا کہ اگر آپ دونوں نے اپنے راستے الگ کر لیے, ڈائیورس ہو گیا, عماد وسیم کو اپنے بچوں کی ہر طرح کی سہولت کا خیال رکھنا چاہیے, ان کے اخراجات کا خیال رکھنا چاہیے, ٹھیک ہے, ان کو بالکل ایسے نہ چھوڑیں, کیونکہ جب بچے بڑے ہوتے ہیں ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کے باپ نے ان کے ساتھ ایسا کیا ہے, تو پھر بچے کبھی باپ سے محبت نہیں کرتے, اور ایک وقت آتا ہے کہ باپ کو وہ بچے یاد آتے ہیں. تو میرا خیال ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے. بہرحال چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف اور بات کرتے ہیں ہنا آفریدی کے بارے میں, جن کی شادی ہو رہی ہے جی تیموری کے ساتھ. ہنا آفریدی وہ ہیں جنہوں نے فیصل قریشی کے ساتھ ایک کردار کیا تھا, اور اس کردار کے حوالے سے وہ بہت خوش تھی, لیکن لوگوں کو بڑا غصہ آیا تھا. لوگوں نے کہا کہ بالکل میچ نہیں کر رہا یار, وہ فیصل قریشی بہت بڑے لگ رہے ہیں اور یہ کل کی بچی لگ رہی ہیں, تو یہ کیسا. لیکن ان سے پوچھا جائے, اگر ہینا سے پوچھا جائے, تو وہ بہت خوش تھی کہ اتنے بڑے سٹار کے ساتھ میرا ڈرامہ آ رہا ہے. وہ ڈرامہ بھی پسند کیا گیا تھا, ان کی دونوں کی ایکٹنگ کو بھی پسند کیا تھا, اور اوپر سے وہ جو گانا ڈالا تھا نادیہ خان نے اپنے شو میں بلا کر فیصل قریشی کو بڑی تنقید, تمہیں کیسا لگ رہا ہے. اور یہ نادیہ خان کی بات جو ہے نا وہ بھی مجھے بڑی حیران کرتی ہے. تمہیں مطلب دیکھیں پروفیشنلزم ایک الگ چیز ہے نا. جب آپ کسی کو اپنے شو میں بلاتے ہیں تو وہاں پہ اتنا شو نہیں کرتے کہ بھائی میرا ان کا بڑا کلوز تعلق ہے, یا کوئی دنیا ساری میں لوگ دیکھ رہے ہیں نا, وہاں پہ تمہیں یا تم کر کے بات کرنا ٹھیک نہیں ہوتا. خیر وہاں پر بھی وہ کر رہی تھی کہ کیسا لگ رہا تھا, اور یہ وہ رومانٹک سین اور اس طرح کے ایج میں, اور یہ وہ بڑی تنقید ہوئی. خیر فیصل قریشی نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کیا تھا, اس بیان کو, ان باتوں کو, چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا تھا. خیر ان کی شادی اب ہو رہی ہے تیموری کے ساتھ. تیموری کون ہے جی؟ تیموری وہ ہیں جو کہتے ہیں باجی ناڑا اٹھا لیں, سوری وہ جو کہتے ہیں کہ باجی دروازے میں دوپٹہ پھنسا ہوا ہے. اور ایک اور بھی ان کا آتا ہے نا, وہ چاچا وہ ناڑا اٹھا لیں, بھائی جان ناڑا اٹھا لیں. تو بڑی اچھی فنی ویڈیوز بناتے ہیں. ان کی شادی ہو رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھائی دونوں کا جو کپل ہے وہ اچھا لگے گا؟ ان لوگ اس سے بھی لگو ہنا آفریدی وہ کتنی خوبصورت, کہاں وہ اے کام نہ کریو یار, سب کے اپنے اپنے نصیب ہیں. ہوں تواڈے نصیب نہیں کوئی چنگی مل رہی تے ساڈا کی قصور ہے؟ تسی آپ گڈیاں والے دے پیچھے ٹردے رہندے تو میرا قصور ہے. اچھی ڈھونڈو, اچھی ملے گی یار, دعا کیا کرو. لیکن ایک بات یاد رکھو, چہرے پر نہ جانا یار, عورت کے کردار پر جانا. اگر بیوی ایسی مل جائے جو خاموش ہو, آپ کے حق میں بولتی ہو, آپ کے لیے بولتی ہو, اور آپ کا ساتھ دیتی ہو, بس کافی ہے. اس سے بڑھ کر نہیں. عزت دار, آپ سے بدتمیزی نہ کرے, آپ کو ستائے نہ, اور مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے, چاہے اس کے بدلے میں اس کے سامنے کوئی بھی کھڑا ہو, اور وہ کہے کہ یہ نہ کریں, یہ زیادتی ہے, تو آپ خوش قسمت ہیں. امید ہے کہ آج کا یہ پروگرام آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.